नाज़रीन आदाब, उर्दू खबरों का बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर मैं हूं इनामुल हक। आइए नजर डालते हैं पहले खास खबरों पर। जम्मू डिवीजन में स्कूलों की 2 रोजा तातील, भारी बारिशों की पेशगोई के पेश नजर महकमा तालीम का फैसला। सोशल मीडिया पर हुकूमत की पॉलिसियों पर तनकीद न करें, बारामूला जिला में सरकारी स्कूल अमले को हिदायत। लद्दाख में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का बड़ा कारनामा, दुनिया की बुलंद तरीन मोटरेबल सड़क 19,400 फुट बुलंदी पर तामीर। खराब मौसमी हालात के पेश नजर वैष्णो देवी यात्रा 3 रोज के लिए मुअत्तल, 8 अक्टूबर को दोबारा शुरू होने का इम्कान। जम्मू कश्मीर की तरक्की नौजवानों की सलाहियतों से बराह रास्त जुड़ी है, लेफ्टिनेंट गवर्नर जम्मू कश्मीर मनोज सिन्हा का बयान। अल्ताफ बुखारी का नेशनल कॉन्फ्रेंस पर इंतकामी सियासत का इल्जाम, कहा अवामी एतमाद को नुकसान पहुंचाने वाली रविश नाकाबिल कबूल। हिरासती तशद्दुद केस में 8 पुलिस एहलकारों की जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद, अदालत ने करार दिया संगीन नव्यत के इल्जामात में रियायत मुमकिन नहीं। चंडीगढ़ की कंपनी का मालिक समेत 16 अफराद के खिलाफ जम्मू में जालसाजी के मुकदमात दर्ज, करोड़ों रुपए के वीजा और नौकरी घोटाले का इंकशाफ। बारिश और ओले की तेज तूफानी लहरें बारामूला के सेब के बागात और धान की फसलों को तबाह कर गई। कश्तवाड़ जिला में वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट ने 48 घंटे की कोशिशों के बाद हामिला काला रीछ को नदी से बचाकर जंगली हयात में वापस छोड़ दिया। दार्जिलिंग में शदीद बारिश के बाद बड़े लैंडस्लाइड में 18 अफराद हलाक, मुतासरा इलाकों का दौरा करेंगी वजीर आला ममता बनर्जी। बिहार असेंबली से कब्ल खुसूसी नजरसानी के जरिए 22 साल बाद वोटर फहरिस्त को साफ किया गया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ज्ञानेश कुमार का बयान। भारत और ऑस्ट्रेलिया की दिफाई शराकत दारी को मजबूत बनाने के लिए वजीर दिफा राजनाथ सिंह का 9-10 अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया का 2 रोजा सरकारी दौरा। अगर भारत दुनिया का नंबर 1 मुल्क बनना चाहता है तो कोई चारा नहीं कि हम स्वदेशी अपनाएं, वज़ीर दाखिला अमित शाह का बयान। और कश्मीर की पहाड़ियां सफेद चादर की लपेट में, सयाहती मकामात पर पहली बर्फबारी ने कश्मीर की सयाहत में नई उम्मीदें जगाई। इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है ग्लोबल इनोवेशंस ने, जो वादी का सबसे भरोसेमंद इदारा है और बैरून मुल्क तालीम के लिए तलबा और उनके वालिदैन की पहली पसंद है। साथ ही स्टार हॉस्पिटल्स, जहां दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर्स हर मर्ज का शफा बख्श इलाज फरमाते हैं। इसके साथ ही बिरला ओपन माइंड्स इंटरनेशनल स्कूल TMT श्रीनगर ने, जो कि आपके बच्चों के मुस्तकबिल की बेहतरीन बुनियाद रखता है। सेंसो गीजर्स, जो कि सर्दी के मौसम में गर्म पानी के लिए जम्मू कश्मीर के लोगों का भरोसेमंद ब्रांड है। और अल फजल टूर एंड ट्रेवल्स अच्छा बल अनंतनाग ने, जो कि हज, उम्रा और जियारत के लिए बेहतरीन खिदमात फराहम करते हैं। जम्मू कश्मीर के महकमा तालीम ने मौसमियाती सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए जम्मू डिवीजन के तमाम सरकारी व निजी स्कूलों को 2 रोज के लिए बंद रखने का ऐलान किया है। डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन जम्मू डॉक्टर नसीम जावेद चौधरी की जानिब से जारी हुक्मनामे में कहा गया कि महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक पीर यानी आज और मंगल यानी 6 और 7 अक्टूबर 2025 को खित्ते में भारी से बहुत भारी बारिश होने का इम्कान है। हुक्मनामे में मजीद कहा गया है कि तलबा व अमले की हिफाजत और सलामती को यकीनी बनाने के लिए जम्मू डिवीजन के तमाम सरकारी और निजी तालीमी इदारे इन 2 दिनों के दौरान बंद रहेंगे। डायरेक्टर ने वालिदैन, असातिज़ा और तलबा से अपील की है कि वो मौसम की सूरत हाल पर नजर रखें और किसी भी हंगामी हालत में मुतल्लिका हुक्काम के अहकामात पर अमल करें। महकमा ने कहा कि मौसम की सूरत हाल बेहतर होने पर अगले अहकामात बर वक्त जारी किए जाएंगे। याद रहे कि गुज़श्ता चंद रोज से जम्मू के मुतअद्दिद इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिश हो रही है, जिसके बाद नशीबी इलाकों में पानी जमा होने और मामूलात जिंदगी मुतासिर होने की इत्तलात मौसूल हुई है। जम्मू कश्मीर के जिला बारामूला में महकमा तालीम ने सरकारी स्कूलों के अमले और दीगर सरकारी मुलाजमीन को हिदायत दी है कि वो सोशल मीडिया पर
हुकूमत की पॉलिसियों या इकदामात की तनकीद से गुरेज करें। इस इकदाम का मकसद कहा जा रहा है कि सरकारी मुलाजमीन के जरिए फैलने वाली मालूमात या तबसरे अवाम में इंतशार पैदा न करें। इस हुक्म पर सियासी हलकों में शदीद रद्द-ए-अमल आया है। पुलवामा के रुकन असेंबली और पीडीपी रहनुमा वहीदुर रहमान पर्रा ने इसे इजहार राय पर कदगन करार देते हुए कहा कि यह इकदाम लोगों की आवाज दबाने के मुतरादिफ है। उनका कहना था कि हुकूमत जो खुद अवाम को आवाज देने का वादा करके इख्तिदार में आई थी, अब चंद बाकी मानदा आवाजों को भी दबा रही है। इस दौरान माशरती हलकों ने भी खदशा जाहिर किया है कि ऐसे इक़दामात से तालीमी इदारों में तालीमी अमल और शिफाफियत पर मनफी असर पड़ सकता है। एहलकारों को दी गई हिदायत है कि वो हुकूमती पॉलिसियों के हवाले से सोशल मीडिया पर मोहतात रहें ताकि किसी भी किस्म के तनाज़े से बचा जा सके। सरहदी इलाकों में बुनियादी ढांचे के फरोग के लिए काम करने वाले इदारे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने एक और तारीखी संगमील अबूर कर लिया है। इदारे ने मशरकी लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब 19,400 फुट की बुलंदी पर मिगला पास के मकाम पर दुनिया की बुलंद तरीन मोटरेबल सड़क तामीर करके नया आलमी रिकॉर्ड कायम किया है। पिछले रिकॉर्ड्स को पीछे छोड़ते हुए अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर बीआरओ ने लिखा, प्रोजेक्ट हिमांग के तहत मिगला पास पर 19,400 फुट की बुलंदी पर सड़क की तामीर मुकम्मल की गई है, जो उमलिंगला पर कायम पिछले गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड को पीछे छोड़ देती है। नई तामीर शुदा लिकारू मिग लाफिकचे सड़क न सिर्फ एक तकनीकी कारनामा है बल्कि उसके स्ट्रेटेजिक अहमियत भी गैर मामूली है। यह रास्ता हानले से फिक्चे तक तीसरा अहम जमीनी महवर फराहम करेगा, जिससे न सिर्फ सरहदी इलाकों में दिफाई नक्ल हमल में आसानी होगी बल्कि सयाहत को फरोग और लद्दाख के सरहदी देहात की तरक्की में भी मदद मिलेगी। माहिरीन के मुताबिक यह सड़क लद्दाख के मुश्किल तरीन जगराफियाई खित्ते में तामीर की गई है, जो इंडियन इंजीनियरिंग के अज़्म की एक शानदार मिसाल है। वैष्णो देवी के दर्शन के लिए जाने वाले लाखों अकीदतमंदों के लिए अहम इतला के तौर पर श्री वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड ने खराब मौसमी सूरत हाल के बाद यात्रा को 3 रोज के लिए आर्जी तौर पर मुअत्तल करने का ऐलान किया है। IMD यानी महकमा मौसमियात हिंद की जानिब से जारी किए गए खराब मौसम के इंतबाह के बाद बोर्ड ने कहा है कि 5 से 7 अक्टूबर 2025 तक यात्रा मुअत्तल रहेगी और मौसम बेहतर होने पर 8 अक्टूबर से दोबारा शुरू की जाएगी। बोर्ड के सरकारी बयान में कहा गया, महकमा मौसमियात की जानिब से जारी शदीद मौसमी वार्निंग के पेश नजर वैष्णो देवी यात्रा 5 से 7 अक्टूबर तक बंद रहेगी और मौसम साजगार होने की सूरत में 8 अक्टूबर को दोबारा शुरू होगी। वाज़ेह है कि इससे कबल 26 अगस्त को एक बड़े सहने के बाद यात्रा को रोक दिया गया था, जब अधोक्वारी के करीब भारी बारिशों के नतीजे में एक खतरनाक लैंडस्लाइडिंग के बाद 34 अफराद जाँ बहक और मुतअद्दिद अफराद जख्मी हुए थे। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि खित्ते की तरक्की और खुशहाली का इन्हिसार बराह रास्त नौजवान नस्ल की सलाहियतों, तख्लीकी सोच और खुद एतमादी पर है। उन्होंने इंसानी जहनत को जिंदगी का सबसे बड़ा मौजज़ा करार देते हुए कहा कि अगर नौजवानों को सही सिमत में मौक़ा फराहम किए जाएं तो वो रियासत का रोशन मुस्तकबिल तामीर कर सकते हैं। एक अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि जम्मू कश्मीर का विकास सीधा युवा शक्ति के साथ जुड़ा हुआ है। हमें ऐसा माहौल पैदा करना होगा जो नौजवानों को मौजूद मसला हल करने वाले और आने वाले कल के रहनुमा बना सके। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि बच्चों को इब्तिदाई उम्र से ही बुनियादी तालीमी सलाहियतें जैसे जमा, तफरीक और ज़रब सिखाना निहायत जरूरी है, क्योंकि ये सलाहियतें उनकी फैसला साजी और जिंदगी के अमली मसाइल हल करने में मददगार साबित होती है। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सदर सैयद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी ने नेशनल कॉन्फ्रेंस पर सख्त तनकीद करते हुए इल्जाम आयद किया है कि यह जमात इख्तिदार में आने के बाद इंतकामी सियासत इख्तियार करती है और उन इलाकों को नजरअंदाज करती है जहां के अवाम ने उसे वोट नहीं दिया। बुखारी ने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस जब भी बरसर इख्तिदार आती है अपने आईन व इखलाकी फराइज भूल जाती है और सियासी वाबस्तगियों की बुनियाद पर इम्तियाजी सलूक रवा रखती है। अपने बयान में बुखारी ने कहा, यह नेशनल कॉन्फ्रेंस की पुरानी रिवायत है कि जो इलाका या लोग उन्हें वोट नहीं देते उन्हें नजरअंदाज कर दिया जाता है, उनके इलाकों की सड़कें नहीं बनाई जाती, उनकी शिकायत पर कार्रवाई नहीं होती। इक़्तिदार मिलने के बाद अवाम की खिदमत करना हर पार्टी की जिम्मेदारी है, न कि सियासी मुखालफत की सजा देना। उन्होंने मजीद कहा कि सियासी पुख्तगी का तकाजा यह है कि हुकूमत सबके साथ मसावी सलूक करे और इंसाफ को बुनियाद बनाए। जम्मू कश्मीर में 2 साल कबल पेश आए हिरासती तशद्दुद के एक सनसनीखेज केस में गिरफ्तार 8 पुलिस एहलकारों की जमानत की दरख्वास्त अदालत ने मुस्तरद कर दी है। चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट श्रीनगर आदिल मुश्ताक अहमद ने हफ्ता के रोज यह फैसला सुनाते हुए कहा कि चूंकि
یہ ایک غیر ضمانتی اور سنگین نوعیت کا مقدمہ ہے، اس لیے عدالت کے دائرہ اختیار میں ضمانت دینا ممکن نہیں۔ یہ اہلکار سی بی آئی یعنی سینٹرل بیورو آف انویسٹیگیشن کی جانب سے گرفتار کیے گئے تھے، جن پر الزام ہے کہ انہوں نے فروری 2023 میں ایک پولیس کانسٹیبل خورشید احمد چوہان پر دوران حراست بدترین تشدد کیا، جس سے اسے شدید جسمانی چوٹیں آئیں۔ یہ واقعہ مبینہ طور پر کپواڑہ کے جوائنٹ انٹروگیشن سینٹر میں پیش آیا تھا، جہاں خورشید احمد کو غیر قانونی طور پر حراست میں رکھا گیا تھا۔ جموں کشمیر پولیس کے کرائم برانچ اکنامک آفینسز ونگ نے دھوکہ دہی اور مالی گھوٹالوں میں ملوث 16 افراد کے خلاف 5 مقدمہ درج کیے ہیں۔ پولیس کے مطابق یہ افراد کروڑوں روپے کے ویزا، نوکری اور دستاویزی جعلسازی میں ملوث ہیں اور انہوں نے سرکاری فنڈز میں بھی بڑی رقم کا بیجا استعمال کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ملزمان میں چندی گڑھ میں قائم ایک میسر سفیر معروف کمپنی کے اعلیٰ عہدیداران، جموں کشمیر حکومت کے چند افسران اور ایک وکیل شامل ہیں۔ کمپنی کے مالک جس باجوہ کو بھی ملزمان کی فہرست میں شامل کیا گیا ہے۔ کرائم برانچ کی کارروائی سامبا ضلع کے رہائشی پرم ناتھ کی شکایت پر عمل میں آئی، جس نے الزام لگایا تھا کہ کمپنی کے ملازمین نے ویزا فراڈ کے ذریعے اس سے 17.09 لاکھ روپے ہتھیا لے۔ کرائم برانچ جموں کے سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس نے بتایا کہ ابتدائی تحقیقات سے معلوم ہوا کہ ملزمان نے 50 سے زائد افراد کو فرضی نوکریوں اور بیرون ملک ویزوں کا جھانسا دے کر بھاری رقم وصول کی۔ شمالی کشمیر کے ضلع بارامولہ میں اچانک آنے والے تیز بارش اور اولے کی طوفانی لہروں نے مقامی زراعت کے لیے بڑا دھچکا دیا ہے۔ ہفتہ کی شام تقریباً 5:30 پر شروع ہونے والا یہ طوفان 8 منٹ تک جاری رہا اور رفیع آباد سمیت آس پاس کے علاقوں میں بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا۔ بدن، ساری پرا، چجہاما، لائسر اور دیگر گاؤں اس طوفان کی لپیٹ میں آئے، جبکہ پٹان علاقے سے بھی اسی نوعیت کی تباہی کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ موسمی آفت کے وقت سیب کی فصل اپنی کٹائی کے عروج پر تھی۔ چجہاما کے باغبان علی محمد نے بتایا کہ اگرچہ تقریباً 50% فصل پہلے ہی توڑ لی گئی تھی، مگر باقی ماندہ سیب کے پھل شدید نقصان کا شکار ہو گئے۔ باغوں میں ذخیرہ شدہ پہلے کٹے ہوئے پھل بھی اس موسمی تباہی کی زد میں آ گئے۔ یہ واقعہ اس خطے میں موسمی تبدیلیوں اور فصل کی حفاظت کے لیے مؤثر حکمت عملی کی ضرورت کو اجاگر کرتا ہے، تاکہ آئندہ ایسے ناگہانی واقعات سے زراعت کو بچا جا سکے۔ کشتواڑ کے ڈنگر نالہ میں ایک حاملہ کالا جنگلی ریچھ تیز پانی کے بہاؤ میں پھنس گیا، جسے مقامی لوگوں نے دیکھا اور فوری طور پر محکمہ جنگلی حیات کو اطلاع دی۔ اطلاعات موصول ہوتے ہی محکمہ کے اہلکاروں نے مقامی لوگوں اور فوج کی مدد سے ریچھ کی جان بچانے کے لیے ریسکیو آپریشن کا آغاز کیا۔ ریسکیو آپریشن کے انچارج رینج آفیسر شفیع اقبال نے بتایا کہ یہ ریچھ علاقے میں اب تک دیکھا جانے والا سب سے بڑا جنگلی جانور تھا اور اسے محفوظ نکالنے میں 48 گھنٹے کی محنت، خطرات اور ہچکچاہٹ کے باوجود کامیابی حاصل ہوئی۔ اہلکاروں نے ریچھ کو نہ صرف محفوظ طریقے سے ندی سے نکالا بلکہ اس کے قدرتی ماحول میں واپس چھوڑ دیا۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ جنگلی جانوروں کی حفاظت اور انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے ہوشیار رہیں اور محکمہ جنگلی حیات کے تعاون میں ہر ممکن مدد فراہم کریں تاکہ ایسے خطرناک واقعات دوبارہ رونما نہ ہو۔ مشرقی بھارت کے شہر دارجلنگ میں گزشتہ شب اچانک اور موسلادھار بارش نے شدید لینڈ سلائیڈز کا سلسلہ شروع کر دیا، جس کے نتیجے میں کم از کم 18 افراد ہلاک ہو گئے جبکہ متعدد زخمی ہوئے۔ سب سے زیادہ متاثرہ علاقہ میرک قرار پایا، جہاں 11 افراد ہلاک اور 7 زخمیوں کو بچا کر محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ NDRF اہلکاروں نے فوری طور پر ریسکیو آپریشن کا آغاز کیا اور زخمیوں کو طبی امداد فراہم کی۔ وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے اعلان کیا کہ وہ متاثرہ علاقوں کا دورہ کریں گے تاکہ متاثرین کی صورتحال کا جائزہ لیا جا سکے اور مزید حفاظتی اقدامات بھی کیے جا سکیں۔ بہار اسمبلی انتخابات 2025 کے لیے چیف الیکشن کمشنر گیانیش کمار نے اعلان کیا ہے کہ ریاست میں ووٹر فہرست اسپیشل انٹینسو ریویژن کی خصوصی نظر ثانی کے ذریعے 22 سال بعد ووٹر فہرست کو صاف اور درست کیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس عمل میں 99% سے زائد ووٹروں کے دستاویزات وصول کیے گئے ہیں، جس سے انتخابی عمل کی شفافیت اور درستگی میں اضافہ ہوا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر گیانیش کمار نے اپنے 2 روزہ دورے کے دوران سیاسی جماعتوں سے ملاقاتیں کی اور انتخابی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ ان کے ہمراہ الیکشن کمشنر سکھبیر سنگھ سندھو اور وویک جوشی بھی تھے۔ انہوں نے بتایا کہ 243 رکن اسمبلی کے انتخابات 22 نومبر سے پہلے مکمل کر لیے جائیں گے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ 9 اور 10 اکتوبر کو آسٹریلیا کا 2 روزہ سرکاری دورہ کریں گے، جو آسٹریلیا کے ڈپٹی وزیر اعظم اور وزیر دفاع رچرڈ مارلس کی دعوت پر ہو رہا ہے۔ یہ دورہ بھارت اور آسٹریلیا کے جامع اسٹریٹجک شراکت داری کے قیام کے 5 سال مکمل ہونے کے تاریخی موقع پر ہو رہا ہے۔
یہ دورہ موجودہ حکومت کے تحت وزیر دفاع کا آسٹریلیا کا پہلا دورہ بھی ہوگا۔ دورے کا اہم مقصد آسٹریلیا کے ہم منصب کے ساتھ دو طرفہ مذاکرات اور سڈنی میں ہونے والے بزنس راؤنڈ ٹیبل میں شرکت ہے، جس میں دونوں ممالک کے صنعتی رہنما شریک ہوں گے۔ علاوہ ازیں وزیر دفاع دیگر قومی رہنماؤں سے بھی ملاقات کریں گے تاکہ دونوں ممالک کے تعلقات اور دفاعی شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کے لیے نئے اقدامات پر غور کیا جا سکے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ بھارت کو دنیا میں پہلے نمبر پر لانے کے لیے ملکی مصنوعات یعنی سوادیشی کا استعمال لازمی ہے اور اس کے علاوہ کوئی متبادل نہیں۔ انہوں نے زور دیا کہ ہر شہری کو چاہیے کہ وہ ملکی مصنوعات کو اپنائے تاکہ بھارت کی اقتصادی ترقی مزید تیز ہو اور ملک عالمی سطح پر مضبوط مقام حاصل کرے۔ امت شاہ نے دیہی معیشت میں توانائی شعبے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں یہ شعبہ دیہی معیشت کے لیے ایک نئی زندگی کی طرح ابھرا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعظم کی کوششوں سے بھارت کی معیشت 11ویں پوزیشن سے 4ویں پوزیشن تک پہنچ گئی ہے اور ملک تیزی سے دنیا کے تیسرے نمبر کی معیشت بننے کے قریب ہے۔ تاہم دنیا میں نمبر 1 بننے کے لیے سوادیشی کو اپنانا لازمی ہے۔ جموں کشمیر میں پہلی برف باری اور لیفٹیننٹ گورنر جموں کشمیر منوج سنہا کے حالیہ فیصلہ کے بعد اہم سیاحتی مقامات کی دوبارہ کھلائی نے کشمیر کے مشکلات کا شکار سیاحت کے شعبے میں نئی امید پیدا کر دی ہے۔ پہلگام واقعہ کے بعد جب علاقہ تقریباً سیاحت کے لیے بند ہو گیا تھا، یہ اقدامات مقامی لوگوں اور صنعت کے شراکت داروں میں خوشگواری کی نوید لے کر آئے ہیں۔ اپریل میں پیش آنے والے حملے میں 26 افراد ہلاک ہوئے تھے، جس نے سیاحتی موسم کو تاریک کر دیا تھا۔ اس کے بعد جموں کشمیر کے 48 اہم سیاحتی مقامات بند کر دیے گئے تھے، جن میں سے صرف 16 جون میں حفاظتی جائزے کے بعد کھولے گئے۔ تاہم 19 ستمبر کے فیصلے کے بعد لیفٹیننٹ گورنر نے تمام مقامات کی دوبارہ کھلائی کا اعلان کیا، جن میں آرو ویلی، ریفٹنگ پوائنٹ ینار اور تاریخی کمان پوسٹ جیسے مشہور مقامات شامل ہیں۔ اسی دوران گلمرگ جیسے ریزورٹس پر پہلی برف باری نے موسم سرما کے لیے جوش و خروش پیدا کر دیا۔ مقامی ہوٹل مالکان نے کہا کہ یہ برف گزشتہ مشکل موسم کے بعد امید کی نوید لے کر آیا ہے اور اس سال سیزن کے لیے مضبوط سیاحتی دلچسپ کی توقع ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔